बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। 11:50 हो चुके थे। कनखियों से दीवार पर लगी हुई घड़ी पर वक्त देखा तो जल्दी से सारा मंसूबा जहन में दोहराया। अम्मा और मुसर्रत की खुसर फुसर की आवाज़ मुसलसल सुनाई दे रही थी। उनकी तरफ करवट किए हुए भी मुझे उनकी निगाहें खुद पर महसूस हो रही थी। टिक टिक टिक, घड़ी की सुइयों की आवाज़ की तरह मैं अपने दिल की धड़कन की आवाज़ भी वाज़ेह तौर पर सुन सकती थी। न जाने मैं जो कुछ कर रही थी वो मुनासिब है भी या नहीं। अगर अब्बा को असल बात का इल्म हो गया तो वो मुझे जान से मार देंगे। धड़कते हुए दिल के साथ मैंने सोचा, आंखें बंद किए लेटी हुई खुद को आने वाले वक्त के लिए तैयार कर रही थी। 11:59 पर अपने मंसूबे के ऐन मुताबिक सर से पांव तक लिपटी हुई चादर को एक झटके से खुद से दूर फेंका और उठकर बैठ गई। अम्मा और मुसर्रत भी तेजी से उठकर भागी और दरवाजे में जाकर खड़ी हो गई। कल भी पूरे 12 बजे इसकी यही हालत हो गई थी। घड़ी की तरफ देखते हुए मुसर्रत ने अम्मा से कहा। दोनों हाथों की हथेलियों को बेड पर टिकाकर सर और गर्दन को पीछे की तरफ लटकाकर खुद को अकड़ा लिया। सामने दीवार पर पलकें झपकाए बगैर मुसलसल देखते हुए मैं हलक से डरौनी मोटी सी आवाज़ें निकाली तो दोनों घबराकर कुछ और कदम दूर जाकर खड़ी हो गईं। घूरती निगाहों से उनकी तरफ देखते हुए मैंने पहले गर्दन को दाएं तरफ और फिर बाएं तरफ झटका दिया। हड्डियां कड़कड़ाने की आवाज़ सुनकर तो वो दोनों चीखते हुए दूसरे कमरे में चली गई थी। थोड़ी देर बाद उनकी वापसी हुई तो वलीद भी उनके साथ था। अम्मा और मुसर्रत से ज़्यादा उनके चेहरे की हवाइयाँ उड़ी हुई थी। अपने लंबे घने बाल चेहरे पर डाले अब भी मेरे हलक से गुड़गुड़ाहट नुमा आवाज़ें बरामद हो रही थी। अम्मा, अम्मा, मैं ताई को बुला कर लाती हूँ। शायद उन्हें कुछ पता हो कि ऐसे मौके पर क्या करना चाहिए। गरबाई हुई आवाज़ में वलीद ने कहा और अम्मा की इजाज़त का इंतज़ार किए बगैर ही बाहर की तरफ भाग गया। अब्बा किसी फैक्ट्री के सिक्योरिटी गार्ड थे और आजकल उनकी रात की ड्यूटी थी। अगर अब्बा घर पर मौजूद होते तो मैं ये सब कुछ करने की जुर्रत न कर सकती थी। साथ वाला पोर्शन ताया अब्बा का था, इसीलिए जल्द ही ताई अम्मी और वलीद आ गए। सफिया, तुम्हारी बेटी को तो जिन चिमड़ गया है। कितनी बार इसे मना किया है कि शाम के वक्त बाल खोलकर छत पर ना जाया करे। इसे कब किसी बात की समझ आई है। अब भुग तो बैठ गए। ताई अम्मा ने मेरी हालत देखते हुए अपने तजुर्बे की बुनियाद पर फौरन तशखीस की। मुझे भी यही लग रहा था कि मेरी लाल अंगारा आंखों की तरफ देखते हुए अम्मा ने उनकी हाँ में हाँ मिलाई। मेरी कैफियत अभी तक बरकरार थी। हलक से निकलती मोटी भद्दी आवाज़ें इन सब को दहशत ज़दा करने के लिए काफ़ी थी। कौन हो तुम? क्यों हमारी बच्ची के पीछे पड़ गए हो? ताई अम्मा ने खुद को बहादुर साबित करने के लिए चंद कदम मेरे करीब आकर पूछा। एक झटके से चेहरे पर आए बाल पीछे करके गर्दन टेढ़ी और सुर्ख आंखों से ताई अम्मा की तरफ देखा तो वो खौफ से चंद कदम पीछे हट गई। हमेशा की तरह इस बार भी उन्होंने खुद को बड़ा साबित करने के लिए सबसे पहले आगे बढ़कर मुझे पकड़ने की कोशिश की तो अपनी पूरी ताकत से उन्हें पीछे धकेलते हुए मैंने एक जोरदार धक्का दिया तो वो दीवार के साथ जाकर पटकी और वहीं ज़मीन पर बैठ गई। ये सब करते हुए मेरी निगाहों में उनके वो सब जुल्म किसी फिल्म की तरह चलने लगे जो उन्होंने मेरे मासूम वालिदैन के साथ किए थे। ताया जान की आवाज़ सुनकर तो मेरे हाथ पांव फूलने लगे। इन औरतों को बेवकूफ़ बनाना तो आसान था, मगर ताया अब्बा के सामने ज़्यादा देर तक ये नाटक नहीं किया जा सकता था। बेड से नीचे उतरकर ताई अम्मा की तरफ बढ़ते हुए मेरे कदम एकदम से रुक गए और झूलते हुए ज़मीन पर गिरते हुए मैंने आंखें बंद कर लीं। अरे, इसे क्या हुआ है? ये क्यों बेहोश हो गई है? अम्मा की फिक्र में डूबी हुई आवाज़ मेरे कानों से टकराई। अब क्या वो जिन अपने सारे काम धंधे छोड़कर तुम्हारी महारानी के साथ ही बैठा रहे? चला गया होगा, कोई और भी तो काम हो सकता है उसे। अपनी कमर सहलाते हुए ताई अम्मा ने तंजिया अंदाज से जवाब दिया। आंखें खोलो फारिया बेटी, आंखें खोलो। नर्म हाथों से मेरा चेहरा थपथपाते हुए अम्मा मुझे पुकारने लगी। मैं पानी लेकर आती हूँ, मुसर्रत ने कहा। अभी तक खड़ी हो, जल्दी करो ना। ताया अब्बा की आवाज़ भी मुझे सुनाई दी। सफिया, तुम अपनी बच्चियों का ध्यान बिल्कुल भी नहीं रखती। अगर हम इसे किसी बात से मना करते हैं तो इसके भले के लिए कहते हैं। अब देख लो, शाम को जो
چھتوں پر چڑھنے کا انجام عادت کے مطابق تھا کہ تایا ابا نے میری ماں کو ڈانٹنا شروع کر دیا۔ شروع سے اس گھر میں ایسا ہی رواج پایا جاتا تھا، جب بھی گھر میں کوئی غلط کام ہو تو اس کا الزام میری ماں کو ہی دیا جاتا تھا۔ ریاض صبح گھر آئے تو اسے کسی پیر بابا کے پاس لے جاؤ، اور ہاں ایک بات یاد رکھنا، زاہدہ کو ساتھ ضرور لے کر جانا۔ تم دونوں پر مجھے بالکل بھی اعتبار نہیں ہے کہ بچی کے بارے میں صحیح کر کے کسی پیر بابا کو بتا سکو۔ حکم دینے کے انداز میں تایا ابا نے کہا، زاہدہ تم نے ان دونوں کے ساتھ جانا ہے، ایسا نہ ہو کہ تم کوئی بہانہ کر لو کہ میں مصروف تھی۔ یہ تو تم جانتی ہو نا کہ مجھے اپنی بات بار بار کرنے کی بالکل بھی عادت نہیں۔ اب کی بار انہوں نے تائی اماں کو حکم دیا، یہ پانی لے لیں۔ مسرت کی آواز سنائی دی، پانی بھرنے کے لیے کسی کنویں پر چلی گئی تھی، ایک گلاس لانے میں اتنی دیر لگا دی۔ ہر بات پر ڈانٹنا تو تائی اماں کے ولین فرائض میں شامل تھا۔ اماں خاموش تماشائی بنی سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ پانی کے چند قطرے میرے چہرے پر گرے تو آہستہ آہستہ میں نے آنکھیں کھول دی۔ کیا ہوا ہے؟ سب کیوں میرے ارد گرد جمع ہیں؟ حیران نظروں سے دائیں بائیں دیکھتے ہوئے میں نے پوچھا۔ یہ لو، ان کی بھی سن لو۔ ابھی تو خدا کا شکر ہے کہ میری کوئی ہڈی نہیں ٹوٹی، ورنہ تم نے تو کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ حسب عادت تائی اماں نے ہاتھ نچاتے ہوئے جواب دیا۔ ان کی بات کا مطلب سمجھتے ہوئے بھی میں انجان نظروں سے ان کی طرف دیکھتی رہی۔ اب میں چلتی ہوں، سب میرے بچوں نے اپنے اپنے کام پر جانا ہوتا ہے، ایسا نہ ہو کہ میری آنکھ نہ کھلے اور وہ بھوکے ہی چلے جائیں۔ نحوست بھرے انداز سے کہتے ہوئے تائی اماں کمرے کے دروازے کی طرف بڑھ گئیں۔ اٹھو میری بچی، بستر پر بیٹھو۔ اماں نے میری طرف ہاتھ بڑھایا تاکہ مجھے اٹھا سکیں۔ ان کے ہاتھ کا سہارا لے کر میں جلدی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جب تائی اماں اور ابا آپ کو برا بھلا اور کم عقل کہتے ہیں، گردن جھکا کر سننے کے بجائے دو ٹوک جواب دے دیا کریں۔ اگر وہ دادا کی دکان میں سے کبھی کبھار ہماری کوئی مدد کر دیتے ہیں تو ہم پر احسان نہیں کرتے، بلکہ وہ ہمارا حق دبا کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہر بار کی طرح اس بار بھی میں خواہ مخواہ اماں سے الجھ پڑی تھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ کبھی بھی انہیں دو ٹوک جواب نہیں دے سکتی، لیکن میں ہر بار انہیں شرمندہ دیکھ کر چپ نہ رہ سکتی تھی۔ انہوں نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی، جو بھی کہا ہے اس میں تمہارا اور میرا بلکہ ہم سب کا بھلا ہے۔ اماں نے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے معصومیت سے کہا۔ مجھے ان کی بات کرنے کے انداز پر غصہ آتا ہے۔ اگر ہم غریب ہیں تو اس میں بھی انہی کا قصور ہے جو دادا جان کے کاروبار پر قبضہ کر کے بیٹھے ہیں۔ وہ آپ کے ساتھ اس طرح سے بات کرتے ہیں جیسے آپ دنیا کی سب سے ناقص العقل عورت ہیں۔ مجھے یہ بات سب سے بری لگتی ہے۔ اماں کے جواب پر میں نے چڑھتے ہوئے کہا، انہیں چھوڑو، تم یہ بتاؤ کہ تمہیں کیا ہو جاتا ہے؟ کل رات کو بھی اور آج رات کو بھی 12 بجتے ہی تمہاری حالت عجیب سی ہو گئی تھی، کیا سچ میں تمہارے ساتھ کوئی چیز ہے؟ اماں نے پریشانی سے پوچھا۔ میں نہیں جانتی کہ مجھے کیا ہو جاتا ہے، بس آپ پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے اماں کو تسلی دینے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ کیسے نہ پریشان ہوں، کل رات کو بھی مسرت بھاگتی ہوئی آئی تھی میرے کمرے میں، وہ تمہاری حالت دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ سچ پوچھو تو تمہیں دیکھ کر میں بھی بہت پریشان ہو گئی تھی۔ اماں کی فکر مندی کسی طور پر بھی کم نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے کہا ہے نا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے میں نے کہا، اب سو جائیں، صبح اٹھنا مشکل ہو جائے گا تو ولید اسکول کیسے جائے گا؟ نیند سے بوجھل آنکھوں کو زبردستی کھولنے کی کوشش کرتے ہوئے مسرت نے کہا، میں بھی آج تم دونوں کے ساتھ ہی سو جاتی ہوں۔ مسرت کل سے بہت ڈری ہوئی ہے، اماں نے کہا اور ہمارے ساتھ ہی بیٹھ کے ایک کونے میں لیٹ گئی۔ رات تو آدھی سے زیادہ بیت چکی تھی، لیکن نیند آنکھوں سے بہت دور تھی۔ طرح طرح کے خیالات ذہن میں آ رہے تھے۔ اماں میری حالت دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی۔ ابا، ولید اور مسرت کے چہرے بھی بجھ سے گئے تھے۔ میں اپنی ذات سے انہیں کوئی تکلیف دینا نہیں چاہتی تھی، لیکن پھر بھی انجانے میں بہت دکھ دے رہی تھی۔ رات دھیرے دھیرے آگے جا رہی تھی، لیکن نیند ابھی تک مجھ سے روٹھی ہوئی تھی۔ یہ بے چینی اور نیند نہ آنے کا سبب اب میں خود ہی تھی۔ اماں میری حالت دیکھ کر بہت پریشان ہو گئی تھی۔ وہ بار بار اپنی پریشانی کا اظہار بھی کر رہی تھی۔ مجھے خود پر افسوس ہونے لگا کہ میں اپنی ماں کے لیے اگر کوئی آسانی پیدا نہیں کر سکتی تو کم از کم پریشانیوں میں اضافہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ آنکھیں بند کر کے بستر پر کروٹیں بدلتے مسجد سے فجر کی اذان کی آواز سنائی دینے لگی۔ ساری رات آنکھوں میں ہی کاٹ دی۔ میرے والدین بہت سادہ طبیعت کے مالک تھے۔ ان کی سادگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے تایا ابا نے دادا جان کی وفات کے بعد ان کی دکان پر پوری طرح قبضہ جما لیا اور ابا کو بالکل بے دخل کر دیا۔
میں بازار کے درمیان میں کریانے کی سٹور بھلی چلتی دکان پر قبضہ جمانے کے بعد ابا کے سامنے ہمدردی دکھانے کے لیے انہیں ایک فیکٹری میں چوکیدار کی نوکری بھی دلوا دی تاکہ گھر کا انتظام چلتا رہے۔ تب ہم بہن بھائی بہت چھوٹے تھے، لیکن آج ہمیں اچھی طرح سے اندازہ ہو چکا ہے کہ اس دکان پر جتنا حق تایا ابا کا ہے اتنا ہی ہمارا بھی ہے۔ لیکن میرے سادہ لو والدین اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہ تھے۔ تایا ابا کے کہنے کے مطابق انہوں نے دادا جان کی بیماری پر جو رقم خرچ کی تھی اس کے بدلے میں دادا جان نے دکان کے کاغذات انہیں دے دیے تھے۔ مشکل وقت میں ابا جان کی تھوڑی بہت مدد کر دینے کے بعد تایا ابا اور امی کا رویہ ایسا ہوتا جیسے ہم ان کے زر خرید غلام ہیں۔ اماں کو بہت سخت عادت تھی، صبح فجر کی اذان کے ساتھ ہی وہ بستر سے اٹھ جاتی تھی۔ عادت کے مطابق وہ آج بھی اذان کی آواز آتے ہی بستر سے اٹھ گئی۔ ہمارے گھر میں صبح کا ناشتہ پرانے وقتوں کی طرح صبح سویرے ہی کر لیا جاتا تھا۔ ابھی تک ہم مغربی معاشرے کے اس فیشن سے بچے ہوئے تھے۔ ناشتے کے دوران ابا جان بھی آ گئے اور ہمارے ساتھ شامل ہو گئے۔ جب بھی ابا کی رات کی ڈیوٹی ہوتی تھی وہ سب سے پہلے واپس آ جاتے تھے۔ مجھے ناشتہ کرنے کے بعد وہ آرام کرتے تھے۔ آج تم سب کی آنکھیں سوجی ہوئی لگ رہی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ آج آپ لوگ سوئے نہیں۔ ولید کے اسکول جانے کے بعد ابا نے ہم تینوں کے چہروں کی طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا، آپ کو بتایا تھا نا کہ کل بھی رات 12 بجے فاریہ کی صحت خراب ہو گئی تھی؟ بالکل اسی طرح آج رات 12 بجے ہے۔ اس کی حالت عجیب سی ہو گئی تھی۔ اسے دیکھ کر ڈر گئے تھے ہم سب۔ فیاض بھائی اور زاہدہ آپا کہہ رہے تھے کہ آپ کے ساتھ اسے ہم کسی پیر بابا کے پاس لے کر جاتے ہیں۔ ابا کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے اماں نے کہا، ہاں، کمرے کے دروازے کے پیچھے چھپ کر ان کی ہر بات واضح طور پر سنائی دے رہی تھی۔ اگر بھائی صاحب نے ایسا کہا ہے تو پھر تیار ہو جاؤ، آج ہی ہم اسے لے کر چلتے ہیں۔ افغان فوراً میں بھرتے ہوئے کہا۔ بھائی جان نے کہا کہ زاہدہ آباد کو بھی ساتھ لازمی لے کر جانا ہے۔ اماں نے جلدی سے کہا اور تیار ہونے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ مسرت، شرط، ایمان سے کہہ دو کہ وہ بھی تیار ہو جائیں۔ بھائی، ہم فارغ کو کسی روحانی بزرگ کے پاس لے کر جا رہے ہیں۔ جن کے دروازے میں کھڑے ہو کر اماں نے مسرت سے کہا، اب کیا کروں؟ ان لوگوں کو کیسے روکوں؟ اگر یہ مجھے کسی روحانی بزرگ کے پاس لے گئے تو میرا راز فاش ہو جائے گا۔ ماں، آپ مجھے کدھر لے کر جانا چاہتے ہیں؟ اب میں بالکل ٹھیک ہوں، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اماں کو روکنے کے لیے میں نے کوشش کی۔ تمہارے تایا ابا کا حکم ہے کہ تمہیں کسی بزرگ کے پاس لے کر جانا چاہیے، اسی لیے تم جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ آپ کے اگر جانا ہوگا تو اپنی مرضی سے یا اپنے والدین کی مرضی سے جاؤں گی، کسی کے کہنے پر نہیں جاؤں گی۔ غصے سے کہتی ہوئی میں اپنے کمرے میں آ گئی اور کمرے کے دروازے کو اندر سے بند کر لیا۔ اگر وہ جانا نہیں چاہتی تو رہنے دو، کسی اور دن لے جائیں گے۔ میری اونچی آواز ابا کے کانوں تک پہنچ چکی تھی، اسی لیے انہوں نے اماں کو منع کر دیا۔ شکر ہے کسی کو تو میری بات سمجھ میں آئی۔ کھڑکی سے آتی ابا کی آواز سنی تو شکر ادا کیا۔ میں تھوڑی دیر آرام کر لیتا ہوں، ظہر کی اذان سے پہلے مجھے جگا دینا۔ ابا آرام کرنے کی غرض سے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ صفیہ، ارے صفیہ، کہاں ہو تم؟ کوئی گھر میں ہے بھی یا نہیں؟ تائی اماں نے دروازے میں ہی کھڑے ہو کر شور مچانا شروع کر دیا۔ سب گھر پر ہی موجود ہیں، آپ کمرے میں آ کر تو دیکھیں۔ مسرت نے باہر نکل کر دھیمی آواز میں کہا۔ تائی اماں کے شور کی وجہ سے ابا کی آنکھ کھل گئی ہوگی۔ ان کی کرخ زدہ چہرے کو دیکھتے ہوئے میں خود سے کہا، آج فاریہ کو لے کر کسی پیر کے آستانے پر نہیں جانا تھا؟ میری طرف دیکھتے ہوئے تائی اماں نے سوالیہ انداز سے پوچھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، اسی لیے ہم نہیں جا رہے۔ میں نے نہ جانے کی وجہ بتائی۔ تمہارے تایا ابا 2 بار فون کر چکے ہیں کہ ہم تمہیں لے کر گئے ہیں یا نہیں۔ انہیں کیا جواب دوں کہ تم اب بالکل صحت یاب ہو چکی ہو؟ میرے انکار پر وہ سیخ پا ہوتے ہوئے بولی، جی، آپ انہیں بتا دیں کہ میں اب بالکل صحت یاب ہو چکی ہوں۔ ان کی دھمکی کو نظر انداز کرتے ہوئے میں نے پرسکون انداز سے جواب دیا، ارے صفیہ، تمہیں اپنی بچی کی کوئی فکر ہے یا نہیں؟ اس نے انکار کر دیا تو تم بھی ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئی ہو۔ بیٹی کی ذات ہے، یہی حال رہا تو کون بیاہے گا اسے؟ اب کی بار اپنی توپوں کا رخ اماں کی طرف موڑتے ہوئے وہ بولی، اب یہ بہتر محسوس کر رہی ہے، اسی لیے میں نے خاموشی اختیار کر لی ہے۔ اللہ سائیں بہتر کرنے والا ہے۔ اماں نے سر جھکا کر جواب دیا، ایسا کرو کہ ریاض کو کہو کہ وہ اپنے بڑے بھائی صاحب کو فون کر کے خود ہی بتا دے، تاکہ انہیں پتہ چل جائے کہ ان کے حکم کی اب کیا اہمیت رہ گئی ہے۔ حسب عادت تائی اماں نے طنزی انداز سے کہا، جب وہ گھر آئیں گے تو انہیں پتہ چل جائے گا، فون کر کے بتانا ضروری نہیں ہے۔ میں نے منہ بناتے ہوئے کہا، ہم تو ہیں ہی پاگل جو آپ لوگوں کے لیے اچھا سوچتے ہیں۔ تایا کا سارا دھیان اپنی بھتیجی کی طرف لگا ہوا ہے اور یہ ہیں کہ ان کے نخروں کی ہی کوئی حد نہیں۔
दाई अम्मा ने हाथ नचाते हुए कहा। अगर आप समझती हैं कि किसी आमिल बाबा या किसी रूहानी पेशवा के पास जाना बहुत ही ज़रूरी है तो ऐसा करें कि ताया अब्बा को ही ले जाएं। चिढ़कर मैंने कहा, सफिया समझा लो अपनी बेटी को, लगाम दो इसकी ज़बान को। किसी छोटे बड़े का ऐसे कोई लिहाज मुरवत बाकी ही नहीं रहा। मैं बेटों की माँ हूँ, लेकिन किसी बेटे को इतनी छूट नहीं दी हुई कि वो किसी बड़े के सामने ऐसे ज़बान चला सके। बेटों की माँ होने का रूप तो वो ऐसे दिखाती थी जैसे बेटियां पैदा करके मेरी माँ ने कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया हो। वो आपा ये परेशान है इसीलिए ऐसे बोल रही है, आप फिक्र न करें, मैं इसे समझा लूँगी। घूरती हुई निगाहों से मेरी तरफ देखने के बाद अम्मा ने मिन्नत भरे अंदाज से कहा। आंधी तूफान की तरह जिस तरह वो आई थी इसी तरह वापस भी चली गई। फारिया, तुम्हें कितनी बार मना किया है कि ताई अम्मा या ताया अब्बा के सामने ऊंची आवाज़ में बात मत किया करो। बात करना तो दरकिनार, तुम तो बदतमीजी पर उतर आई थी। ताई अम्मा के जाने के बाद अम्मा ने गुस्से से कहा, वो हमारे घर के मामलात में मुदाखलत क्यों करती हैं? कभी आप या अब्बा जान अपने भतीजों के किसी मामले में बोले हैं? फिर वो क्यों हमें तंग करने के लिए आ जाते हैं? मैंने भी गुस्से से जवाब दिया, मुझे समझ नहीं आती कि तुम्हें इन सबसे क्या मसला है। अम्मा ने सर पीटते हुए पूछा। मुझे मसला कोई नहीं है, मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि वो हमें हमारा हिस्सा दें ताकि बाबा को इस उम्र में रात की ड्यूटी ना देनी पड़े। जल्दी से कहकर मैंने सर से पांव तक खुद को चादर में ढांप लिया। इस सिलसिले में और कोई बात नहीं करना चाहती थी मैं। अम्मा, आप ही के लाड की वजह से ये हद से ज़्यादा बढ़ती जा रही है। अब ताया जान शाम को आएंगे तो एक नया हंगामा खड़ा कर देंगे। मुसरत ने भी अम्मा को मज़ीद दबाने के लिए अपना हिस्सा डाला। बहुत रोज़ तक अम्मा और मुसरत ने मुझे घर का कोई काम न करने दिया। वो सोचती थी कि मैं बीमार हूँ और खूब मेरी खिदमत करती। बात बात पर इस बात को समझ आती कि बेटी की ज़ात हो, ज़बान को कंट्रोल करना सीखो। आहिस्ता आहिस्ता मामलात नॉर्मल होते जा रहे थे। दोबारा मैंने जिन हाजिर होने का नोटिस ना किया ताकि उनके जहनों से मुझे किसी आमिल बाबा के पास ले जाने वाला ख्याल निकल जाए। ताया अब्बा और सुलेमान दुकान का सामान लेने के लिए शहर से बाहर गए। अदनान भाई अपने दोस्तों के साथ सैर व तफरीह के लिए पहले ही घर से बाहर थे। दाई हलीमा घर में अकेली थी, इसीलिए रात को सोने के लिए हमारे घर आ गई। उन्हें तंग करने और डराने का इससे ज़्यादा बेहतरीन मौका मुझे दोबारा कभी नहीं मिल सकता था। मेरे शरारती जहन में तरकीब आई और उस पर अमल करने के लिए मैंने पक्का इरादा कर लिया। मेरे और मुसरत के कमरे में एक चारपाई बिछाकर बिस्तर लगा दिया गया। अम्मा भी सोने के लिए हमारे ही कमरे में आ गई। ताई अम्मा चारपाई पर लेटने के बजाय बेड पर कब्जा जमा कर बैठ गई। मुझे चारपाई पर लेटने की आदत नहीं है, तुम में से कोई चारपाई पर सो जाए। भाई कोई बात नहीं आपा, आप जहाँ सोना चाहती हैं सो जाएं, चारपाई पर मैं लेट जाऊंगी। अम्मा ने मुस्कुराते हुए हक़ मेज़बानी अदा किया। मुसरत और ताई अम्मा जब बेड पर बैठ गईं जबकि मैं कमरे में मौजूद सिंगल बेड पर आ गई। अम्मा और ताई अम्मा बातों में मसरूफ़ हो गईं। बातों के दौरान उन्हें रात गुजरने का एहसास ही नहीं हो रहा था। सारे ख़ानदान के मामला सुलझाने में लगी हुई थी। जैसे ही घड़ी की सुइयों के 12 के हिंसे पर पहुंची तो मैं एक झटके से उठ बैठी। अम्मा, मुसरत और ताई अम्मा की तवज्जो एकदम से मेरी तरफ मबजूल हो गई। दीवार की तरफ देखते हुए मेरे हलक से गुरगुराहट नुमा आवाज़ें निकल रही थी। आज फिर इसे दौरा पड़ा है, अम्मा ने फिक्रमंदी से कहा। उनकी आवाज़ पर गर्दन घुमाकर मैंने जल्दी से देखा। गर्दन घुमाने के साथ हड्डियां चटकने की आवाज़ पर कमरे में मौजूद तीनों ख़वातीन की चीखें निकल गई। तुम्हें मैं कहती रही कि इसके बात ना मानो और इसे किसी आमिल बाबा के पास ले चलो, लेकिन तुमने मेरी बात ना मानी। अब भुगतो। घर में कोई मर्द भी नहीं है जो इसे काबू कर ले। वलीद तो अभी खुद बच्चा है, डरता है, इसे क्या काबू करेगा? ताई अम्मा ने अम्मी से बात ना मानने का शिकवा किया। ताई अम्मा की आवाज़ सुनकर मैंने जल्दी से अपनी गर्दन उनकी तरफ मोड़ दी। सुर्ख अंगारा आंखों से उनकी तरफ देखते हुए मैंने हलक से एक खौफनाक आवाज़ निकाली तो वो खौफ के मारे मुसरत के पीछे छुपने लगी। इससे पूछो तो सही, ये कौन है और हमारी बच्ची के पीछे क्यों पड़ा है? अम्मा को गुस्से से डांटते हुए ताई अम्मा ने कहा। इनके कहने पर अम्मा मेरे बेड से कुछ फासले पर बिल्कुल मेरे सामने आकर खड़ी हो गई। कौन हो तुम और क्या चाहते हो? क्यों मेरी बच्ची के पीछे पड़े हो? कुछ दिन मेरी तरफ देखते रहने के बाद अम्मा ने डरते डरते पूछा। उन्हें जवाब देने के बजाय घूर घूर कर अजीब सी आवाज़ें निकाली और उनके देखते ही हलक से मज़ीद अजीब सी आवाज़ें निकालती रही। अम्मा ने अपना सवाल दोहराया।
میں خود یہاں نہیں آیا، یہ تمہاری بیٹی کے پیچھے مجھے کسی عورت نے لگایا ہے، اور اب میں ہمیشہ تمہاری بیٹی کے ساتھ رہوں گا۔ میں نے مردانہ آواز نکالنے کی کوشش کرتے ہوئے جواب دیا۔ کون ہے وہ عورت؟ ہم سے کیا چاہتی ہے؟ اماں نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ وہ جو کوئی بھی ہے، تم سب کو مار دینا چاہتی ہے تاکہ ہر چیز پر قبضہ کر سکے۔ اونچی آواز سے کہتے ہوئے گھورتی ہوئی نگاہوں سے تائی اماں کی طرف دیکھا تو اپنی جگہ پر پہلو بدل کر رہ گئی۔ ہماری تو کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، پھر کوئی ہمیں کیوں مار دینا چاہتا ہے؟ اور ہمارے پاس تو کوئی ایسی دولت یا جائیداد نہیں ہے جو ہمارے مرنے کے بعد کسی اور کو مل جائے۔ اماں نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، تمہاری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے تو نہ ہو، کوئی اور تو ایسا شخص ہوگا جو تمہیں اپنا دشمن تصور کرتا ہوگا، وہی یہ سب کچھ کر رہا ہوگا۔ میں نے جواب دیا، تو تم جانتے ہو نا کہ ہم تو سیدھے سادے لوگ ہیں، تم میری بیٹی کا پیچھا چھوڑ دو، میں تمہاری منت کرتی ہوں۔ اماں نے روتے ہوئے کہا، میں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتا، ابھی تو میں جا رہا ہوں۔ میں نے جواب دیا اور ایک دم سے بستر پر گرتے ہوئے آنکھیں بند کر لیں۔ مسرت جلدی سے پانی لے کر آ۔ بیڈ پر میرے قریب بیٹھتے ہوئے اماں نے مسرت سے کہا، ابھی لے کر آتی ہوں۔ مسرت کی آواز سنائی دی۔ کچھ ہی دیر بعد مجھے اپنے چہرے پر پانی کے قطرے گرنے کا احساس ہوا تو میں نے آنکھیں کھول دی۔ کیا ہوا ہے اماں؟ آپ کیوں پریشان دکھائی دے رہی ہیں؟ کمرے کے چاروں طرف دیکھتے ہوئے اماں کے چہرے کو دیکھ کر میں نے پوچھا، تمہیں سمجھایا تھا نا کہ تمہارے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، میں ہمارے ساتھ کسی عامل بابا کے پاس چلو، لیکن تم ماننے کے لیے تیار ہی نہیں۔ اماں نے بے چارگی سے جواب دیا، میرے ساتھ کیا مسئلہ ہوا ہے؟ میں تو بالکل ٹھیک ہوں۔ میں نے انجان بنتے ہوئے پوچھا، صفیہ تم اس کی ماں ہو، تمہاری بات اسے ماننی پڑے گی۔ ریاض سے کہہ کر اسے کسی عامل بابا کے پاس لے چلو، روز روز کی تماشوں سے اب ڈر لگنے لگا ہے۔ تائی اماں نے غصے سے کہا، صبح وہ آئیں گے تو میں ان سے بات کروں گی۔ اماں نے مختصر سا جواب دیا، کمرے کی لائٹ بند کر دو اور سونے کی کوشش کرو۔ تائی اماں نے اگلا حکم جاری کیا، جی اچھا۔ یہ کہہ کر اماں حکم کی تعمیل کرنے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئیں اور لائٹ بند کر کے اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ تائی اماں کو تنگ کرنا تھا اور میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی تھی، اسی لیے مسکراتے ہوئے سونے کے لیے لیٹ گئی۔ صبح سویرے تائی ابا اور سلیمان واپس آ گئے۔ اماں آج پھر بضد تھیں کہ مجھے کسی عامل بابا کے پاس لے کر جانا چاہیے۔ میں کسی عامل کے پاس جانے کے لیے ہرگز راضی نہ ہو رہی تھی۔ اماں کی لاکھ منتیں کرنے پر بھی میرا اقرار انکار میں نہ بدلا۔ مجھے اس ناٹک میں بہت مزہ آنے لگا تھا۔ تائی اماں بھی مجھ سے خوف زدہ سا دکھائی دے رہی تھی۔ اماں اور مسرت بھی میری خدمت کر کے خوشی محسوس کرتی تھی۔ ہر کوئی میری بات ماننے اور سننے کے لیے تیار رہتا۔ اب تو اکثر ہی دن میں یا رات میں اپنے اوپر ایسی کیفیت طاری کر لیتی۔ بار بار ایسا ناٹک کرنے کی وجہ سے اب مجھے اس پر مکمل عبور حاصل ہو چکا تھا، اسی لیے ابا یا تایا کے سامنے بھی مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا۔ ایسے ہی ایک دن ابا کی موجودگی میں تایا ابا بھی آ گئے۔ حسب عادت تائی اماں اور ابا بات بات پر اماں اور ابا کو ڈانٹ رہے تھے۔ وہ ابا کے حصے میں آئے ہوئے ایک غیر آباد پلاٹ کو بہت کم قیمت پر خریدنا چاہتے تھے، لیکن ابا اس کے لیے راضی نہیں ہو رہے تھے۔ ہمیشہ کی طرح ابا پر روب ڈال کر وہ یہ معاملہ حل کر لیتے۔ اس سے پہلے میں نے خود پر جن حاضر ہونے کا ڈرامہ شروع کر دیا۔ برآمدے میں بچھی چارپائی پر بیٹھ کر میں نے اس بات کا جائزہ لیا کہ سب اپنی اپنی جگہ پر مصروف تھے۔ اچانک ہی چارپائی پر پڑا تکیہ اٹھا کر میں نے زمین پر زور سے پٹخ دیا۔ اس آواز پر ہر طرف خاموشی چھا گئی اور سب حیران نظروں سے میری طرف دیکھنے لگے۔ ہمیشہ کی طرح میرے گلے سے خوفناک آوازیں نکلنے لگیں۔ گردن کو دائیں بائیں گھمانے کے ساتھ ساتھ اپنے ہی ناخنوں سے اپنے چہرے کو نوچنے لگی۔ اماں اسے روکیں، یہ اپنا چہرہ زخمی کر رہی ہے، مسرت نے اماں سے روتے ہوئے کہا۔ فاریہ اپنا چہرہ مت نوچو، زخمی ہو جائے گا۔ میرے قریب آ کر اماں نے ڈرتے ہوئے کہا۔ ایک جھٹکے سے میں نے اپنے بال چہرے پر گرا لیے اور موٹی بھدی مردانہ آواز سے بولی، ادھر ایک سانپ ہے جو سب کو مارنا چاہتا ہے۔ یہاں تو کوئی سانپ موجود نہیں ہے اور نہ ہی مجھے کوئی دکھائی دے رہا ہے، تمہیں کوئی غلط فہمی ہو رہی ہے۔ صحن اور برآمدے کے فرش پر نظر ڈالتے ہوئے اماں نے جواب دیا، مجھے اس طرف سے بو آ رہی ہے۔ ویسے میں نے اس طرف اشارہ کیا جہاں کرسی پر تائی اماں سب سے الگ بیٹھی ہوئی تھی۔ نہیں بیٹی، اس طرف کچھ بھی نہیں ہے، تمہیں وہم ہو رہا ہے، اماں نے ابھی بھی بات پر زور دیتے ہوئے کہا۔ مجھے سمجھانا چاہ رہی تھی کہ یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے، تمہارے گھر پر جادو کیا گیا ہے تاکہ تم سب ہر وقت بیمار رہو۔ سرخ آنکھیں گھما گھما کر میں نے نیا پتا پھینکا۔ کون ہے جس نے ہمارے گھر پر جادو کیا ہے؟
ताया अब्बा अपनी जगह से उठकर जल्दी से मेरे सामने आकर खड़े हो गए और बहुत जोश से पूछने लगे, तुम्हारे घर पर नहीं, रियाज अहमद के घर पर जादू किया है। मैंने गुस्सीले लहजे से जवाब दिया, कौन है वो, यही पूछ रहा हूं मैं। ताया अब्बा ने नर्म लहजे से कहा, जादू किसी मर्द ने नहीं, औरत ने करवाया है, और वो औरत इस वक्त इस घर के आसपास मौजूद है। मुझे उसकी बू आ रही है। मैंने हवा में तीर चलाया। ताई अम्मा फासले पर बैठी सब सुन रही थी, लेकिन अपनी आदत के बरखिलाफ खामोश बैठी थी, किसी किस्म की कोई जवाबी कार्रवाई नहीं कर रही थी। बेटा, मेरी किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है जो कोई मुझ पर जादू करेगा? मुझे मारने से किसी को कोई फ़ायदा हासिल नहीं होने वाला था। अब्बा ने मेरे सामने खड़े होकर कहा, आजकल तो दुश्मन दूर नहीं होते, बल्कि आपके साथ साथ हर काम में शामिल होते हैं, लेकिन तुम्हें उनके दिल और नीयत का पता नहीं होता। मैंने किसी फ़लसफ़ी की तरह उन्हें समझाने की कोशिश की। दिलों के हाल तो अल्लाह ही जानता है, किसी के बस की बात नहीं। तुम ऐसा करो कि मैं बच्ची का पीछा छोड़ दो, तुम्हारी बहुत मेहरबानी होगी। अब्बा ने मिन्नत भरे अंदाज से कहा, ये सब मेरे बस में नहीं। मैंने मुख्तसर जवाब दिया और फिर एकदम से बिस्तर पर गिरते हुए आंखें बंद कर ली। मुझे समझ नहीं आती कि मेरी इस बच्ची को क्या हो गया है। कौन है जो हमसे दुश्मनी पर उतर आया है? मेरे करीब बैठते हुए अम्मा ने रोते हुए कहा, रियाज, कल इसे हर सूरत किसी अमल वाले बाबा के पास लेकर जाना। अब इसकी तकलीफ में मज़ीद इजाफा होता जा रहा है। अब देर करना अच्छी बात नहीं है। ताया अब्बा की आवाज़ मेरे कानों से टकराई। खुदा खैर करे, कल तो मैं फैक्ट्री से छुट्टी करूँगा। मैंने अपने एक दोस्त से एक उमर बाबा का एड्रेस लिया है, जिसे उम्मीद है कि उसके आस्थाने से मिल्क बच्ची को शिफा ज़रूर मिलेगी। अब्बा ने पुरुम्मीद लहजे से जवाब दिया, जब जाना हो मुझे बता देना, मैं सलमान को गाड़ी देकर भेज दूंगा। रिक्शे में धक्के खाने की ज़रूरत नहीं है। ताया अब्बा ने हमदर्दी दिखाने की कोशिश की। यही तो उनका तरीक़ा वारदात था। अब्बा से कोई भी काम निकलवाना होता तो ऐसे ही हमदर्दी का इजहार करते और अब्बा से अपना मतलब पूरा करा लेते। जी ठीक है, मैं आपको फ़ोन कर दूंगी। ताया अम्मा की आवाज़ सुनाई दी। इस मामले में वो कहाँ पीछे रहने वाली थी। फारिया, सुबह तुमने हमारे साथ चलना है और अब इनकार नहीं करना। मैं मज़ीद तुम्हें इस हालत में नहीं देख सकता और सुबह तुम्हारा कोई बहाना भी नहीं सुनूंगा। मेरी ये बात जहन नशीन कर लो कि सुबह हर सूरत में आमिल बाबा के पास जाना है। रात सोने से पहले अब्बा ने दो टोक अंदाज में कहा तो मैंने इस बात में सर हिला दिया। इस वक्त इनकार करने का मतलब था सबको होशियार कर देना। सुबह कोई तरकीब निकालूंगी, खुद को तसल्ली देते हुए कहा, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मेरी हर तरकीब मुझ पर ही उल्टी होने वाली है। क्या कर रही हो? जल्दी से तैयार हो जाओ। ताया अब्बू ने गाड़ी भेज दी है। सुलेमान भाई गाड़ी में इंतज़ार कर रहे हैं। नाश्ते के बाद कमरे में आकर मैं उन सब से जान छुड़ाने की कोई तरकीब सोच रही थी कि मुसर्रत नहीं मुझे जल्दी से तैयार होने का कह दिया। अब क्या करूं? परेशानी से पेशानी सहलाते हुए मैंने सोचा, जल्दी करो, अब देर मत करना। हम सब तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं, बस अब जल्दी से आ जाओ। कमरे के दरवाजे पर ही खड़े होकर अब्बा ने जल्दी से बाहर आ जाने का कह दिया। जाहिदा आपा, आप ही इसे बाहर लेकर आ सकती हैं। पीछे खड़ी ताई अम्मा से अब्बा ने कहा, आप फिक्र न करें और जाकर गाड़ी में बैठें, मैं इसे लेकर आती हूँ। ताई अम्मा ने किसी माहिर कसाई की तरह मेरी तरफ देखते हुए कहा। उनकी नज़रों में मेरे लिए आवाज़ का ये पैगाम था कि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। ना चाहते हुए भी मुझे उनके साथ जाना पड़ा। आमिल बाबा का आस्थाना शहर के दूसरे कोने में वाक़ था। सारे रास्ते मुझे अपनी मौत का सामान दिखाई देते रही। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इस मौके पर क्या करना चाहिए। एक एक लम्हा मुझ पर क़यामत बनकर गुजर रहा था। आने वाले वक्त का तसव्वुर करके मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे। ताई अम्मा को तो अम्मा अब्बा को जलील करने का एक और मौका हाथ आ जाएगा। पूरे रास्ते अजीब अजीब ख्यालात जहन में घूमते रहे। आस्थाने की दीवार से बाहर गाड़ी खड़ी करके हम एक बड़े से सहन में दाखिल हो गए, जहाँ इस वक्त मर्दों और औरतों का हुजूम नजर आ रहा था। ताई अम्मा और अम्मा भी एक कोने में जाकर ज़मीन पर बैठ गईं। हर चीज़ मुझे घूमती हुई महसूस हो रही थी। इस इलाके में मैं पहली बार आई थी। अगर जाना पहचाना इलाका होता तो भागने की एक बार ज़रूर कोशिश करती। बहुत देर बाद हमारी बारी आई। आमिल साहब का कमरा काफ़ी बड़ा था। वो ज़मीन पर ही कपड़ा बिछाकर बैठे हुए थे। ताई अम्मा ने आगे बढ़कर उन्हें सारे हालात से आगाह किया। मैं खौफज़दा नज़रों से हर तरफ देख रही थी। इधर मेरे करीब आकर बैठ जाओ। ताई अम्मा की बात सुनने के बाद सर हिलाते हुए आमिल बाबा ने मुझे अपने करीब बैठने का इशारा किया। उनके सामने पड़ी हुई गद्दी पर मैं फांसी के मुजरिम की तरह बैठ गई।
दायां हाथ मेरे सर पर रखकर आंखें बंद करके वो कुछ पढ़ना शुरू हो गए। कुछ हो जाने के खौफ से मैंने भी आंखें बंद कर ली। थोड़ी देर बाद ही उन्होंने हाथ सर से हटाया और हैरान नज़रों से मेरी तरफ देखने लगे। उनकी नज़रों में कुछ ऐसा ज़रूर था जिसने मुझे निगाहें चुराने पर मजबूर कर दिया। करीब पड़ी हुई एक पानी से भरी बोतल हाथ में पकड़कर आमिल बाबा उस पर कुछ पढ़कर दम करने लगे। अचानक उन्होंने बोतल का ढक्कन खोला और दम किया हुआ पानी मुझ पर छिड़कने लगे। पानी का मेरे जिस्म पर पड़ना था कि मुझे यूं महसूस होने लगा कि आग के भड़कते हुए शोलों ने मुझे अपनी लपेट में ले लिया है। चीखती चिल्लाती मैं वहाँ ज़मीन पर लौटने लगी और थोड़ी देर बाद ही बेहोश हो गई। जब मुझे होश आया तो खुद को अपने बेड पर पाया। मुझे यहाँ कौन लेकर आया? कमरे में चारों तरफ अजनबी निगाहों से देखते हुए पूछा। मुझे होश में देखकर अम्मा फौरन से मेरे पास आकर बैठ गई। हम तुम्हें वहाँ से लेकर आए हैं। अल्लाह भला करे आमिल बाबा का, जिन्होंने तुम्हारे ऊपर दम किया हुआ पानी छिड़का तो वो जिन चीखें मारते हुए भाग गया, अम्मा ने अकीदत से भरपूर लहजे में कहा। मैं हैरत भरी नज़रों से अम्मा की तरफ देखने लगी। अगले हफ्ते दोबारा बुलाया है, पानी का गिलास मेरी तरफ बढ़ाते हुए अम्मा ने कहा। आमिल बाबा ने शायद मेरा राज रख लिया था, क्योंकि अम्मा का रवैया बिल्कुल पहले जैसा था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये सब हो क्या रहा है। आमिल बाबा ने किसी को क्यों नहीं बताया कि मैं खुद पर जिन हाजिर होने का नाटक कर रही थी। सोच सोच कर मेरी दिमाग की रगें फटने लगी, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था। रात खाने के बाद अम्मा अपने कमरे में सोने के लिए चली गई। जल्दी ही मुसर्रत भी सो गई। मैं भी आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। सारा दिन बिस्तर पर लेटते रहने की वजह से मुझे जल्दी नींद नहीं आती थी। मैं फिर भी कोशिश करने लगी। अचानक ही मुझे यूं महसूस हुआ कि मेरे बेड के करीब कोई खड़ा है। बाहर से आती बल्ब की हल्की रोशनी में आंखें फाड़ कर देखने की कोशिश करने लगी। कमरे में अंधेरा होने की वजह से साफ दिखाई देना मुमकिन ना था। वो जो कोई भी था अपनी बड़ी बड़ी आंखों से मेरी तरफ ही देख रहा था। इससे पहले ऐसी खौफनाक और बड़ी आंखें मैंने कभी नहीं देखी थी। खौफ की एक ठंडी सी लहर मेरे बदन में दौड़ गई। बेड के ताज से टेक लगाकर मैं उस तरफ गौर से देखने लगी कि शायद मेरा वहम है, लेकिन वो ऊंची लंबे बालों से भरी हुई चीज़ मेरी तरफ बढ़ने लगी। उसे अपनी तरफ आता देखकर मेरे औसान खता हो गए और मेरे ख्याल से चीखों की आवाज़ निकलने लगी। मुसर्रत जल्दी से उठकर बेड पे गई और मुझे पकड़ लिया। क्या हुआ है? क्यों चीख रही हो? मुझे अपने साथ लगाते हुए मुसर्रत ने हैरत से पूछा। मेरा सारा बदन खौफ से कांप रहा था। क्या हुआ, कुछ बताओ तो। हौले हौले मेरे सर पर हाथ फेरते हुए मुसर्रत पूछ रही थी। कमरे में कोई था। खौफ पर काबू पाने की कोशिश करते हुए अटक अटक कर मैंने जवाब दिया। मैं कमरे की लाइट ऑन करके देख लेती हूँ कि कमरे में कौन है, मुसर्रत ने कहा और जल्दी से कमरे की लाइट ऑन कर दी। तुम खुद भी देख लो, कमरे में कोई भी नहीं है। तुम्हारा वहम है कि कमरे में हमारे अलावा कोई मौजूद था। चारों तरफ देखने के बाद मुसर्रत ने कहा। अगर तुम्हें डर लगता है तो मैं कमरे की लाइट बंद नहीं करती, उसने मुझसे पूछा। कमरे की लाइट जलती रहने दो, मैंने कहा। अब तुम सोने की कोशिश करो और जो दुआएं भी तुम्हें याद हैं सारी पढ़ लो। उम्मीद है तुम्हें अच्छी नींद आ जाएगी। बेड पर लेटते हुए मुसर्रत ने मुझे मशवरा दिया। सारी रात आंखों में ही कट गई। ऐसा पहली बार हुआ था कि मैं सच में डर गई थी। तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आमिल बाबा ने तसल्ली दी थी कि अब तुम्हें कभी कोई मसला नहीं होगा। मुसर्रत ने मुझे बताया कि तुम रात को डर गई थी, इसीलिए मैं तुम्हें कहती हूँ कि तुम्हें परेशान नहीं होना चाहिए। नया आमिल बाबा है ना, वो सारे मसले हल कर देंगे। अम्मा ने मुझे तसल्ली देने की कोशिश की। तुम ऐसा करो कि नहाकर कपड़े बदल लो, नहाने से भी तबीयत बेहतर हो जाती है। मुझे गुमसुम देखकर मुसर्रत ने कहा। नहाकर कपड़े बदले और कंघी करने के लिए आईने के सामने खड़ी हुई तो मुझे अपने पीछे एक काले रंग का साया नजर आया, जिसकी सिर्फ टांगें ही आईने में नजर आ रही थी। उसका कद इतना लंबा था कि सर छत से लग रहा था। एक खौफनाक चीख मारते हुए धड़ाम से मैं गिर गई। क्या हुआ था? क्यों बेहोश हो गई थी? अम्मा ने मुझे देखते हुए पूछा। अम्मा, मुझे बहुत डर लग रहा है। कोई कमरे में था जो मेरी तरफ घूर कर देख रहा था। मैंने डरते डरते जवाब दिया। ना मेरी बच्ची, कुछ भी नहीं है। तुम क्यों डर जाती हो? हमारे घर में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है। वो जिन जो तुझ पर हाजिर होता था उसे आमिल बाबा ने अपने काबू में कर लिया है। अब तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। अम्मा ने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। अगर आमिल बाबा ने वो जिन काबू कर लिया है तो ये कौन है जो मेरा पीछा करता है और मुझे चाहता है? मैंने दिल ही दिल में सोचा। मुसर्रत उसे चारपाई बिछा दे, से कमरे में डर लगता है। इधर दरख्त के नीचे ही लेट जाए। आवाज़ देकर अम्मा ने मुसर्रत से कहा।
صحن کے درمیان میں لگے ہوئے درخت کے نیچے مسرت نے میرے لیے چارپائی بچھا دی۔ چارپائی پر لیٹ کر میں اپنے حالات پر غور و فکر کرنے لگی۔ میں جھوٹ بولتی تھی کہ جن مجھ پر حاضر ہوتا ہے، اور اب یہ سچ مچ ہونے لگا تھا۔ مجھے جھوٹ بولنے کی سزا مل رہی تھی۔ میں نے اپنے والدین کو تنگ اور پریشان کیا ہے، یہ اسی کی سزا ہے۔ میں نے خود سے کہا۔ میں اپنے خیالوں میں گم تھی کہ اچانک ہی درخت کے اوپر سے ایک کالے رنگ کا سانپ مجھ پر آ گرا۔ چیخ مار کر میں ایک دم سے اٹھ کر بیٹھ گئی اور ساتھ ہی سانپ کو اٹھا کر خود سے دور پھینک دیا۔ میرے خوفناک چیخوں کی آواز سن کر اماں اور مسرت دوڑتی ہوئی آ گئی۔ سانپ دیکھ کر ان کے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے۔ اماں اور مسرت کو سامنے دیکھ کر مجھے کچھ حوصلہ ہوا۔ سانپ کچھ دیر تک گول گول چکر کاٹتا رہا اور پھر ایک دم سے دھواں بن کر غائب ہو گیا۔ یہ خوفناک منظر دیکھ کر اماں اور مسرت بھی ڈر گئیں۔ اب انہیں یقین ہو گیا تھا کہ جو ڈر جاتی ہوں وہ میرا وہم نہیں ہوتا۔ میری بچی تو پریشان نہ ہو، تیرے ابا آتے ہیں تو میں ان سے بات کرتی ہوں، کل ہی تمہیں دوبارہ عامل صاحب کے پاس لے کر جائیں گے۔ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی اماں نے مجھے تسلی دینے کی کوشش کی۔ اماں کی باتوں سے مجھے بہت حوصلہ ہو رہا تھا۔ اگلے روز ہم دوبارہ عامل بابا کے آستانے پر پہنچ گئے۔ اپنی باری آنے پر ہم عامل بابا کے کمرے میں آ گئے۔ کمرے میں کچھ بھی تبدیل نہ ہوا تھا، سب کچھ ویسے کا ویسا ہی تھا۔ آؤ ادھر میرے سامنے بیٹھ جاؤ۔ عامل بابا نے مجھے اشارے سے اپنے قریب بیٹھنے کا کہا۔ اب تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ بابا جی نے مسکراتے ہوئے مجھ سے پوچھا۔ اماں نے سارے حالات ان کے سامنے بیان کر دیے۔ میں کچھ دیر اس بچی سے اکیلے میں بات کرنا چاہتا ہوں، آپ لوگ باہر تشریف لے جائیں۔ عامل بابا نے اماں اور ابا سے باہر جانے کی درخواست کی۔ آپ مجھے سچ سچ بتاؤ کہ تم ناٹک کیوں کرتی تھی، کہ تمہارے اوپر جن آتا ہے؟ اماں ابا کے باہر جاتے ہی بابا نے مجھ سے پوچھا۔ سب میری بات مانتے تھے اور میرا خیال رکھتے تھے۔ اس کے علاوہ تایا اور تائی اماں کو تنگ کرنے کے لیے میں نے یہ سارا ڈرامہ کیا۔ میرا مقصد کسی کا نقصان کرنا ہرگز نہیں تھا۔ میں نے سچی بات بتا دی۔ تایا ابا اور تائی اماں سے تمہاری کیا دشمنی ہے؟ عامل بابا نے ایک اور سوال کیا۔ میری ان سے کوئی دشمنی نہیں ہے، وہ میرے معصوم والدین کی معصومیت سے بہت فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ وہ میرے ابا کو کاروبار میں سے ان کا حصہ دیں، لیکن وہ ایسا نہیں کرنا چاہتے۔ صرف اسی لیے میں انہیں تنگ کرتی ہوں۔ اس کے علاوہ میں ان سے اور کچھ بھی نہیں چاہتی۔ میں نے اصل وجہ بتائی۔ جب پہلی بار تم آئی تھی تو تمہارے ساتھ تمہاری تائی اماں بھی آئی تھی۔ اگلے ہی روز وہ دونوں میاں بیوی آئے تھے۔ ان کا کاروبار ختم ہو چکا ہے اور اولاد بھی نافرمان نکلی ہے۔ وہ دونوں اپنے حالات سے بہت پریشان تھے اور چاہتے تھے کہ میں کوئی ایسا جادو کر دوں کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے۔ تم نے کیسے سوچ لیا کہ کسی کا حق کھانے والا خوش رہ سکتا ہے؟ جو لوگ اپنی اولاد کو حلال رزق کھلانے کے بجائے حرام کھلاتے ہیں، ان کی اولاد ہمیشہ نافرمان ہی نکلتی ہے۔ تم نے انہیں تنگ کرنے اور بدلہ لینے کے لیے غلط راستہ اختیار کیا تھا۔ اس کی سزا کے طور پر میں نے ایک جن کی ڈیوٹی لگائی تھی جو تمہیں ڈراتا اور تنگ کرتا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ تم جلد ہی میرے پاس واپس آؤ گی اور یہ سب ڈرامہ کرنے کی اصل وجہ بتاؤ گی۔ عامل بابا نے مسکراتے ہوئے انکشاف کیا۔ آپ بھی بہت شرارتی ہیں، میں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ مجھے امید ہے کہ تم اب دوبارہ کبھی ایسی حرکت نہیں کرو گی۔ کسی کو تنگ کرنا یا بدلہ لینا کوئی اچھا عمل نہیں ہے۔ تمہارے تایا ابا اور تائی امی میرے پاس آتے ہیں، میں کوشش کروں گا کہ وہ راہ راست پر آ جائیں اور تمہارے ابا کا حصہ انہیں دے دیں۔ عامل بابا نے مجھے سمجھاتے ہوئے کہا۔ اب تم پرسکون ہو کر گھر جاؤ، دوبارہ تمہیں کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا۔ گھر والوں کے ساتھ اپنے تعلقات اچھے رکھنے کی کوشش کرو۔ گھر جانے کی اجازت دینے کے ساتھ بابا جی نے مجھے نصیحت بھی کی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، میں آپ کی نصیحت پر عمل کرنے کی پوری کوشش کروں گی۔ ان سے اجازت لے کر کمرے سے باہر آ گئی۔ اماں ابا نے میرے چہرے پر سکون دیکھا تو انہیں بھی خوشی ہوئی۔ ہر ماں باپ اپنی اولاد کو خوش اور پرسکون دیکھنا چاہتے ہیں۔ گھر کی طرف واپس آتے ہوئے میں خود کو بہت ہلکا محسوس کر رہی تھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے تایا اور تائی کو بھی اولاد کی طرف سے سکون دے، انہیں بھی سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔